अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इलेक्शन क्योंकि हो चुका है और अब जोड़ तोड़ का सिलसिला जारी है, क्योंकि मैक्सिमम जो वोट लिया है वो आज़ाद उम्मीदवारों ने लिया। उनकी तकरीबन तादाद जो है वो अब तक 100 हो चुकी है। जो सॉलिड रिज़ल्ट आया है उसके मुताबिक मैं आपको तादाद बता रहा हूँ। लेकिन मैं पाकिस्तान भर का सर्वे करने के बाद, क्योंकि हमारी आंखें कोई झूठ बोल कर बंद नहीं कर सकता, क्योंकि हमने पूरे पाकिस्तान का सर्वे किया था और एक एक हलके को कवर किया था और उसके ऊपर भी हमने वीडियोस की थी, और उस जो रिज़ल्ट हमने निकाला था उसकी परसेंटेज भी हमने आवाम को बताई थी। लेकिन मैं वो कहते हैं कि प्रेजेंट इज़ की टू द पास्ट। मैं कुछ ऐसी चीज़ों का तज़किरा आज करना चाहता हूँ जिससे शायद कि पब्लिक को पता चले कि इस मुल्क के अंदर हो क्या रहा है। मैं आपको पहले बताऊं कि इमरान खान साहब जब इनको लाया गया तो उस वक्त मियां नवाज शरीफ साहब को इन्हीं अदालतों ने जो है वो सज़ा दी, इन्हीं अदालतों ने उनको ताहयात नाअहल किया और फिर इस मुल्क से बाहर जाने की भी गुंजाइश इनको दी गई। लेकिन बाद में इन्हीं अदालतों ने वापस इनको लाया, वापस लाकर इनको रिलीफ दिया। एयरपोर्ट पर जाकर अमले ने इनके सिग्नेचर लिया और वहाँ से इनकी ज़मानत मंजूर हुई। लेकिन फिर दूसरा जो सीन क्या चला, फिर इलेक्शन के हवाले से यहाँ पर एडजस्टमेंट होना शुरू हो गई। जब इलेक्शन के हवाले से एडजस्टमेंट होना शुरू हो गई तो जो अवाम के अंदर एक इमरान खान का नैरेटिव था उसको नून लीग तोड़ नहीं सकी। इन्होंने जो भी अदम एतमाद पेश करके और इमरान खान को सीट से जबरन उतारा था, वो एक यकीनन बात ऐसी थी, रात 12 बजे का वक्त था और सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे खुल चुके थे और सारी चीज़ें अवाम देख रही थी, और इमरान खान को आखिरकार वहाँ से PM हाउस छोड़ना पड़ा। और बाद में फिर इलेक्शन मैनेज होना शुरू हो गया। नून लीग ने एक्सरसाइजेस की, मियां नवाज शरीफ साहब के लिए असम्बली के अंदर से कानून बने। फिर कानून बनने के बाद उनको अदालतों ने रिलीफ दिया, इन्होंने एक अपना रास्ता बनाया। और बड़ी एक दुखद बात है कि पूरे मुल्क का कानून एक चोर के लिए तब्दील किया जा रहा था। देखें, एक चोर को अदालत डिक्लेयर करती है कि वो चोर है और उसके बाद फिर अदम एतमाद करके उस चोर को वापस लाया जाता है और डिक्लेयर किया जाता है इनोसेंट, और फिर उसको वापस इलेक्शन लड़ने के लिए तैयार किया जाता है। इलेक्शन में वो बंदा आ गया। इलेक्शन के बाद क्या हुआ, इमरान खान साहब बिहाइंड द बार थे। जितनी भी एंकर्स, आसमा शिराजी साहब को देख लें, हामिद मीर साहब को देख लें, इन सब एंकर्स ने आज अपनी बातों की वापस तरदीद की है। आसमा शिराजी साहब का मैं एक वीलॉग सुन रहा था, उसमें वो कह रही थी कि इंतखाब नहीं चुनतखाब हो रहा है। तो यकीनन उनकी बात से मैं एग्री करता हूँ कि वाकई ये चुनतखाब हो रहा है। रात को इनके सारे रिजल्ट तब्दील हुए, सारी एक्सरसाइजेज हुई, अदालतों के अंदर केसेस चले, जजेस जो है वो एक एक मुकदमे को 10-10 घंटे जो है तो इसी तरह सुनते रहे, वकला के दलाइल चलते रहे और रात को अदालतें खुलती रही। इतनी एक प्रैक्टिस की गई मुल्क के अंदर। मुल्क पाकिस्तान एक प्रैक्टिस के लिए बना हुआ है। एक चोर को लाया जाता है, फिर उसी चोर को वही अदालत इनोसेंट डिक्लेयर करती है, फिर उसको इलेक्शन में लाती है, फिर वो प्राइम मिनिस्टर का उम्मीदवार होकर सामने आता है। अभी आप देखें कि वापस जो है ये चोर इकट्ठे हो रहे हैं। अगर यही होना था तो 5 साल जो एक्सरसाइज की गई, अदलिया का टाइम ज़ाया किया गया, जजेस रात को जागते रहे, वकला केस की तैयारी करते रहे, फिर आज ये है नून लीग और पीपल पार्टी फिर इकट्ठे होकर गवर्नमेंट के साइड जा रहे हैं और फिर वो गवर्नमेंट बनाकर इसी मुल्क को वापस लूटेंगे। मैं आपको पूरे वसूख और हल्फन ये बात कहता हूँ कि ये मैं पूरे पाकिस्तान का सर्वे करने के बाद आपको कह रहा हूँ कि हमारे मुल्क के अंदर जितनी गंदम है, अगर इसी को ही हम बाहर के मुल्कों को दें तो फिर भी हमारे मुल्क के अंदर हमारा जो गरीब है वो रोटी के लिए ना तरसे, बल्कि यहाँ पर चोर डाकू 76 साल से बैठे हुए हैं और वो मुल्क को लूट रहे हैं। यकीनन जो मादनियात और वसाइल हमारे मुल्क के अंदर हैं, 4 मौसम हमारे मुल्क के अंदर मौजूद हैं। शायद अगर ये चोर और डाकू ना हों तो हमारे जो वतन के लोग हैं वो रोटी के नवाले को कभी ना तरसें, बल्कि हम लोगों को देकर, बैरून ममालिक को इमदाद देकर फिर भी हम अमीर तरीन मुल्कों में से एक मुल्क कहलाएं। लेकिन बदकिस्मती क्या है, आप सिंध के अंदर देखें, बिल्डिंग मौजूद है,
اساتذہ کی اپائنٹمنٹ موجود ہے لیکن وہاں پر ادارہ موجود نہیں ہے. آپ مجھے بتائیں کہ کیا ملک پاکستان کے اندر حالات بدل سکتے ہیں؟ ابھی میں آپ کو بتاؤں کہ رات کو جو کل جو اپڈیٹ آئی ہے اس میں عمران خان صاحب کی جی ایچ کیو کیس جو تھا وہ 12 ایس ایچ او ان کو گرفتار کرنے گئے تھے. 12 ایس ایچ او نے 2 دن کا ریمانڈ لیا. جج نے بعد میں ریمانڈ دینے سے انکار کر دیا تھا. پھر انہوں نے جو کیس تیار کیا ان 12 کیسز کے اندر عمران خان صاحب کی ضمانت ہو جاتی ہے. آپ مجھے بتائیں کہ عوام نے ابھی فیصلہ سنایا ہے. ہم بھی عمران خان صاحب سے اختلاف کرتے تھے, ہم بھی کہتے تھے کہ ملک کے اندر امن ہوگا پھر ترقی ہوگی, لیکن جب عوام نے یہ ڈیسیژن دے دیا تو ہم کون ہوتے ہیں عمران خان صاحب کے اوپر تنقید کرنے والے؟ پبلک کی جو رائے ہے اس کا احترام کیا جائے. ابھی آرمی چیف صاحب کی طرف سے جو بیان جاری کیا گیا اس کے اندر بھی واضح طور پر یہ بات کہی گئی ہے کہ جو آروز تھے ان کے دفتر کے اندر سے 2 نمبری ہوئی ہے. اور میں آپ کو ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات بتا رہا ہوں کہ یہ 2 نمبری کس طرح کی گئی. آپ ریجیکٹڈ ووٹ کی تعداد دیکھیں کہ یہ 16 لاکھ ریجیکٹڈ ووٹ ہے, اور جو ووٹ یہاں پر پول ہوا ہے اس کی جو ٹرن آؤٹ تھا وہ 48% پاکستان کا تھا. اب انہوں نے کیا کیا؟ آروز نے یہ کیا کہ جہاں پر پی ٹی آئی کا امیدوار لیڈ سے جیت رہا تھا, رزلٹ کیونکہ بریک ہو رہے تھے, فارم 45 لوگوں کے ہاتھ میں تھا, اس کے تحت کاؤنٹ کر کے وہ رزلٹ نکال رہے تھے اور وہ پی ٹی آئی بہت ساری سیٹوں کے اوپر سے جیت رہی تھی. لیکن انہوں نے گیم کیا چلائی؟ انہوں نے گیم یہ چلائی کہ جتنے پی ٹی آئی کے نمبر آف ووٹ زیادہ تھے ان کے اوپر انہوں نے ڈبل ٹھپے مارنے شروع کیے. جب آپ کسی بیلٹ پیپر کے اوپر 2 نشانوں کے اوپر نشان ثبت کر دیں تو اس کے بعد وہ ووٹ ریجیکٹ کاؤنٹ ہوتا ہے. انہوں نے ووٹ آروز کے دفتر میں ریجیکٹ کیے. آروز کے دفتر کے اندر کئی جگہوں پر ویڈیوز آئی ہیں, ایک ہی آواز لگاتے تھے, جی باہر نکلیں باہر نکلیں. پھر وہ آرو کا دفتر خالی ہو جاتا تھا. آرو کا دفتر جب خالی ہوتا تھا بند کمرے میں یہ جو نشان تھا جس پی ٹی آئی کا امیدوار کا وہ دیکھتے تھے اور اسی بیلٹ کے پیپر کے اوپر ایک اور ٹھپا مارتے رہے ہیں. اور کئی ویڈیوز بھی سامنے آئی ہیں جس کے اندر دیکھا جا سکتا ہے کہ یہ آروز کے دفتر پولیس خالی کروا رہی ہے. لاہور کی ویڈیوز آئی, اس کے بعد جو چورنی ہے مریم نواز اس کو واپس جو ہے تو جیت کے تو تھوڑے سے مارجن سے اس کو ون کروایا گیا اور اس کے مخالف جو امیدوار تھی اس کو ہرایا گیا. میں نے لاہور پورے کا سروے کیا, جو NA-17 سے لے کے NA-31 تک مریم نواز کا حلقہ, برف خانہ چوک جو حمزہ شہباز کا حلقہ, شہباز شریف کا حلقہ, یہ سارے حلقے میں نے کور کیے. وہاں پر ان کا کوئی نام ہی نہیں لے رہا تھا اور سروے جتنے بھی تھے وہ پازیٹیو آ رہے تھے. انہی سروے کی بنیادوں پر میں نے 2-4 ویڈیوز کی. بعد میں میرے ایک بڑے اچھے سپریم کورٹ کے وکیل ہیں, وہ پاکستان پیپل پارٹی کے امیدوار بھی ہیں, اسرار عباسی صاحب جو پیمرا کے ممبر بھی رہ چکے ہیں. میں ان کے ساتھ گفتگو شنید ہوا اور ان کو میں نے کہا کہ پنجاب کے اندر جو میں نے سروے کیا ہے وہ 75% جو ووٹ ہے پاکستان تحریک انصاف کا ایگزسٹ کر رہا ہے. تو انہوں نے کہا کہ 75% تو آپ نہیں کہہ سکتے, لیکن پنجاب اور کے پی میں جو ہے وہ ووٹ ایگزسٹ کر رہا ہے. آپ کے پی کے صورتحال دیکھیں کہ کے پی میں پٹھانوں نے اپنا کردار ادا کیا, انہوں نے ان کو ہلنے نہیں دیا اور وہاں پر شیر افضل مروت جو ہے 77,000 کی لیڈ سے کامیاب ہوا, جس کا رزلٹ روک لیا گیا. دھرنے کے بعد رزلٹ جاری ہوا. پھر آپ دیکھیں زرتاج گل صاحبہ جو میرے پاس اطلاعات آئی ہیں 50,000 کی لیڈ سے جیتی ہیں اور انہوں نے اذانوں کے ٹائم دھرنا شروع کیا. 1 بجے ان کو رزلٹ جاری ہوا. اب ملک کے اندر ایک ہی راستہ رہ گیا ہے, وہ راستہ یہ ہے کہ ان چوروں کو جو اکٹھے ہو رہے ہیں بار بار, عوام ریجیکٹ کر چکی ہے, عوام واپس سڑکوں پر آئے اور جو رزلٹ ہے وہ واپس جو ہے ایز اٹ از جو ہے وہ جاری کیا جائے, کیونکہ تمام لوگ عدالتوں کے اندر پہنچ چکے ہیں. تمام لوگوں نے اپنے جو انصاف اور حق کے لیے عدالتوں کے دروازے کھٹائے ہیں. تو میں چیف جسٹس آف پاکستان سے یہ گزارش کروں گا کہ خدا را چیف جسٹس صاحب ملک کے ساتھ پہلے بہت کھلواڑ ہو چکا ہے اور اس بار جو فیصلے دیں وہ حق اور سچ کی بنیاد پر ہوں. میرا خیال ہے کہ یہ عوام کے لیے, ہمارے لیے اور آپ کی سیلف رسپیکٹ کے لیے بہت ضروری ہے. ادروائز یہ لان تان کا سلسلہ ختم نہیں ہوگا. مجھے دیجیے اجازت.
جیسے ہی کوئی نئی انفارمیشن آتی ہے میں آپ کو اسکرین پر دکھاؤں گا. بہت شکریہ.